बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु तरदुअलहु। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इस दुनिया में जहाँ कहीं भी मुसलमान है, अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा को हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह ताला सबकी परेशानियाँ, मुश्किलात, मुसीबतें दूर फरमाए और हमारे माँ बाप को सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आपको एक ऐसे वजीफे के बारे में बताने जा रही हूँ जिसको करके ना आप अपने पैसों में बरकत कर सकते हैं। और ये तस्बीह और ये वजीफा ऐसा है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो इंसान इस तस्बीह को सुबह 100 मरतबा पढ़ लेता है, उसके ना सिर्फ कारोबार में बरकत होती है, उसके माली हालात अच्छे होना स्टार्ट हो जाते हैं। और देखिए ना, पाकिस्तान में दिन ब दिन इतनी महंगाई होती जा रही है कि गुसर बसर करना ही बहुत मुश्किल हो गया है। मेरी ऐसी बहुत सी बहनों ने इंस्टाग्राम पे मैसेज किया है कि आप ही हमें कुछ होम वर्क बताएं घर में बैठकर, जो हम ऑनलाइन होम वर्क कर सकें। और पाकिस्तान में अगर किसी प्रॉब्लम की अगर बात की जाए ना, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो महंगाई, जो कि इस वक्त पाकिस्तान में हर इंसान फेस कर रहा है। बच्चों के स्कूल की फीस इतनी ज्यादा है, बच्चों की ट्यूशन की फीस इतनी ज्यादा है, गैस के बिल इतने आ रहे हैं, इलेक्ट्रिक के बिल इतने आ रहे हैं। घर में एक कमाने वाला हो या दो कमाने वाले हो, इसके बाद भी पैसों में बरकत नहीं है। और मेरी ऐसी बहुत सी बहनें भी हैं जिनको महंगाई की वजह से जरूरत की चीजें छोड़नी पड़ रही हैं। और एक वक्त ऐसा था जब मैं खुद फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजरी हूँ, और ये जिसके ऊपर पड़ती है उसको ही पता होता है कि इसका दर्द कितना बड़ा होता है। लेकिन देखिए, अल्लाह ताला ने हर चीज का हल भी दिया हुआ है। जो इंसान दीन को समझता है और उसको सही तरीके से फॉलो करता है ना, तो अल्लाह ताला उसकी जिंदगी को आसान कर देता है, उसके रास्ते खुलना स्टार्ट हो जाते हैं, उसके रिस्क में बरकत होना स्टार्ट हो जाती है। और उसके लिए ऐसे ऐसे रास्ते खुलते हैं जैसे उसने वहमो गुमान भी नहीं होता, और वहां से रास्ते खुलना स्टार्ट हो जाते हैं। और माशाल्लाह से ये तस्बीह ऐसी है कि इस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस तस्बीह की बदौलत जो है ना, पूरी कायनात को रिस्क दिया जाता है। इतनी पावरफुल, इतनी जलाली तस्बीह है ये। और जो इंसान इस तस्बीह को पढ़ लेता है ना, वो कभी खाली हाथ नहीं रहता, क्योंकि इसका एक्सपीरियंस मैं खुद कर चुकी हूँ, मैं खुद प्रैक्टिकल कर कर देख चुकी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रास्ते खुलना स्टार्ट हो गए, रिस्क में बरकत आना स्टार्ट हो गई, वहां से रास्ता खोलना स्टार्ट हो गए जहां से मैंने कभी सोचा भी नहीं था। लेकिन देखें, इस तस्बीह के लिए शर्त है कि नमाज का पाबंद होना। देखें, अगर हम नमाज पढ़ रहे हैं और जो है इसके बाद कोई चीज करते ना, तो वो असर करती है। लेकिन जब हम नमाज ही अदा नहीं करेंगे, तो कोई भी चीज जो हम उसके साथ नहीं पढ़ेंगे तो वो असर ही नहीं होगा। तो इसलिए कोशिश करनी है सबसे पहले कि हमें नमाज का पाबंद होना है। जो इंसान एक वक्त की नमाज पढ़ रहा है वो कोशिश करें कि 2 वक्त की पढ़े, जो 2 वक्त की पढ़ता है वो कोशिश करें 3 वक्त की पढ़े। इस तरीके से क्या होगा कि आप जो है नमाज के पाबंद हो जाएंगे। और कुछ भी पढ़ने से पहले हमें नमाज का पाबंद होना ज़रूरी है, तभी वो चीज़ सही तरीके से असर करेगी। 2-3 सिस्टर्स के मुझे ऐसे मैसेज आए कि मैं उन पर सोचने पे मजबूर हो गई, तो मैं आज इस वीडियो के ज़रिए उन्हें इस बात को समझाना चाहती हूँ। वो कहती हैं कि जो है हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, तो इस वजह से हमने सब कुछ पढ़ना छोड़ दिया है। कहती नमाज पढ़ती हूँ लेकिन इसके अलावा सब कुछ पढ़ना छोड़ दिया है। ठीक है मेरी बहन, लेकिन नमाज आप मत छोड़िएगा, उसको आप रखिए, उसको मत छोड़िएगा, क्योंकि अगर आप नमाज ही छोड़ देंगी तो फिर हम मुसलमानों काफिर में एक यही फर्क तो है कि उनके बीच में नमाज नहीं और हम जो है नमाज पढ़ते सजदा करते हैं। दूसरी बात यह है कि आपकी दुआएं अगर कबूल नहीं हो रही, तो देखें हर चीज का एक वक्त मुकर्रर है। अल्लाह ताला ने हर चीज का वक्त मुकर्रर करके रखा है। जब आपकी वो दुआ कबूल हो जाएगी ना, तो अल्लाह ताला जो है ना आपके ये सामने ज़रूर इस बात को खोलेंगे कि वो दुआ उस वक्त कबूल क्यों नहीं हो रही थी। बाज़ औक़ात इंसान की ज़िंदगी में ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि वो खुद जो है अपने मुंह से कहता है कि अच्छा हुआ कि ये उस वक्त नहीं हुआ। हर इंसान की ज़िंदगी में होता है और वो रियलाइज़ भी करता है कि अगर ये उस वक्त हो जाता तो ना जाने क्या होता। तो देखें, ये तो हम नहीं जानते ना कि बैकग्राउंड पे हमारे साथ क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, ये सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। तो अल्लाह ताला के काम अल्लाह ताला को करने दें। आप नमाज की पाबंदी करें, आप नहीं करें वजीफे, कुछ भी ना करें,
صرف دل سے دعائیں کریں اور جو ہے اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں کہ وہ آپ کے لیے بہت اچھا کچھ کر رہا ہے، آپ کے لیے کچھ اچھا سرپرائز پلان کر رہا ہے۔ جب آپ کو وہ سرپرائز ملے گا نا، آپ خود اس بات کا شکر ادا کریں گی، اور وہ جو لمحہ جس لمحے ملے گا نا، وہی لمحہ آپ کے لیے بیسٹ ہوگا، وہی ٹائم آپ کے لیے بیسٹ ہوگا۔ اور دیکھیں، اللہ تعالیٰ انسان کو لے کر بھی آزماتا ہے اور دے کر بھی، اور اس بات کو یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کی آزمائش ضرور لیتا ہے، تاکہ یہ جان سکیں کہ ہمارا اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کتنا ہے۔ اور اس صبر کا نا ہمیں اجر بھی ملتا ہے، اس دنیا میں بھی ملتا ہے اور آخرت میں بھی۔ دیکھیں، بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھلا ہمیں آزمائش میں ڈال کے ہمارے لیے کیا ہی اچھا ہو سکتا ہے۔ ایسے بہت سے جوڑے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اولاد دیتا ہے اور پھر فوراً سے اولاد لے لیتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اتنے اتنے سال کے بعد اولاد ہوئی تھی ہمارے فلاں، یا اتنے سال کے بعد اولاد ہوئی تھی اور اللہ تعالیٰ نے لے لی۔ تو دیکھیں، دیتا بھی اللہ ہے، لیتا بھی اللہ ہے، اور یہی جانتا ہے کہ اس کے لینے میں ہمارے لیے کیا بہتری ہے۔ دیکھیں، صبر کرنا واقعی میں بہت بڑی بات ہے، لیکن صبر کا اللہ تعالیٰ نے اجر اتنا خوبصورت رکھا ہے، اتنا خوبصورت رکھا ہے کہ آپ اور میں وہم و گمان میں بھی نہیں سوچ سکتے۔ ایک واقعہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک عورت کی یہاں پہ بچے پیدا ہوتے تھے اور انتقال ہو جاتا تھا۔ دوسرا بچہ ہوا، اس کا بھی فوراً انتقال ہو گیا۔ تیسرا ہوا، اس کا بھی 8-10 دن میں انتقال ہو گیا۔ پھر چوتھا ہوا۔ اس طریقے سے 8 بچے اس کے یہاں پہ ہوئے، اور 8ویں کا بھی 1 مہینے کے اندر اندر انتقال ہو جاتا ہے۔ ایک رات وہ نماز پڑھتے پڑھتے اللہ تعالیٰ سے خوب روتی ہے سامنے بیٹھ کے، اور اللہ تعالیٰ سے خوب وہ شکوے شکایت کر رہی ہوتی ہے۔ اتنا روتی ہے کہ اس کی جو ہے آنکھ لگ جاتی ہے، اور جب آنکھ لگتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ اس کے وہی 8 پھول جنت میں انہوں نے جو ہے، ان بچوں نے اپنے ماں باپ کے لیے محل تیار کر کے رکھا ہے، اور وہ اپنے ماں باپ کا جو ہے بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کب آئیں گے، انہیں ہاتھ پکڑ کے اندر لے کے جائیں گے۔ اور وہ خواب میں اپنے ننھے پھولوں کو دیکھتی ہے، اور جب اس کی آنکھ کھولتی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس کو دکھاتا ہے کہ جو میں نے تجھ سے لیا ہے، تو میں نے تیرے آخری وقت کے لیے اجر بھی تیار کر کے رکھا ہے۔ اس کے بعد وہ عورت اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتی ہے کہ یا اللہ، مجھے نہیں پتا تھا کہ تیری پلاننگ میرے لیے کیا ہے۔ اور ایسے میرے بہت سے نیک بھائی بہن ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ جو ہے خواب میں دکھا دیتا ہے۔ جب وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اتنا روتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے اتنا اٹیچ ہو جاتے ہیں، تب اللہ تعالیٰ بھی انہیں اس طریقے سے خواب دکھا کے تسلی دیتا ہے کہ تو فکر نہ کر، تیرے لیے بہت کچھ اچھا میں نے کر کے رکھا ہے۔ دیکھیں، اچھا بھی گزر جاتا ہے اور برا بھی گزر جاتا ہے۔ جن کی زندگی اچھی ہے، ان پر کوئی مشکلات نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، گزر تو ان کی بھی رہی ہے۔ اور اگر آپ کے اوپر پریشانی آئی ہے تو آپ صبر کر کے گزاریں، کیونکہ یہ آپ کے لیے آزمائش ہے۔ اور یقین کریں، میرا اس پر جو ہے پورا بھروسہ ہے کہ آزمائش کا جو صلہ ہے نا، وہ بہت خوبصورت ہے۔ تو جب بھی آپ کے اوپر کوئی آزمائش آئے تو آپ خوش ہو جایا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چنا ہے، اس ٹیسٹ کے لیے آپ کو چنا ہے۔ پھر وہ آپ کو کیا دے گا، آپ یہ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اور جو انسان چاہتا ہے کہ اس کے کاروبار میں برکت ہو، اس کے رزق میں برکت ہو، اس کا پرس کبھی خالی ہاتھ نہ رہے، کہ کاروبار کی پریشانی ہے، وہ میرے بھائی جو بے روزگار ہیں، انہیں روزگار نہیں مل رہا، انہیں حلال رزق نہیں مل رہا، اگر رزق ہے تو اس میں برکت نہیں ہے، آپ کے ہر چیز پر نظر ہے، آپ کے پیسے وقت سے پہلے ختم ہو جاتے ہیں، پیسے میں برکت نہیں ہے، آپ کے وقت میں برکت نہیں ہے، آج کل تو یہی ہو گیا ہے۔ سو ان شارٹ، یہ جو وظیفہ ہے نا، یہ رزق کے لیے، یہ رزق ایسے چھپڑ پھاڑ کر آئے گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے، اس چیز کی جو ہے نا ضمانت دی ہوئی ہے کہ جو انسان اس تسبیح کو پڑھ لیتا ہے نا، اس کے رزق میں بے شمار برکت ہوتی ہے، وہ انسان کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں رہتا۔ تو سب سے پہلے تو اپنے فرض جو نماز ہوتی ہے نا، اس کی پابندی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے ہماری فجر کی نماز ہوتی ہے، ہم وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے ہماری نمازیں، مین نماز جو ہوتی ہے وہ فجر کی نماز ہوتی ہے۔ تو فجر کی جو 2 رکعت نماز ہوتی ہے نا، سنت، یہ تو فجر کی 2 رکعت سنت، اور اس دنیا میں جو کچھ بھی ہے نا، یعنی کہ جو کچھ بھی ہے، اس سے بھی 2 رکعت جو فجر کی نماز ہے وہ بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے 2 رکعت جو فجر کی 2 رکعت سنت پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے جو ہے ایک مرتبہ، یہ ایک مرتبہ نہیں، آپ نے پوری ایک تسبیح پڑھنی ہے، سوری ایک مرتبہ کہہ دیا آپ نے، ایک تسبیح پوری پڑھنی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ، یہ پڑھ لیا آپ نے، 100 مرتبہ پڑھنی ہے۔ آپ یقین کریں، آپ کے رزق میں اتنی برکت ہوگی، اتنی برکت ہوگی، آپ کا کاروبار وسیع ہوگا، کیونکہ یہ میں خود ایکسپیرینس کر چکی ہوں۔ کیونکہ یہ تسبیح کا آپ ترجمہ کریں، یہ تسبیح اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتی ہے۔ یہ تسبیح جو ہے نا، انسان کے علاوہ چرند پرند ہر کوئی پڑھتا ہے، کیونکہ یہ اس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 2 رکعت جو فرض ہے وہ پڑھ کے نا، آپ نے یا رزاقوں کی پڑھنی ہے،
2 तस्बीह, यानी कि पूरी पूरी 200 मरतबा, एक पूरी 100 मरतबा, फिर पूरी 100 मरतबा या रज़्ज़ाक़ को पढ़ना है। अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है, वो तो हम लाजमी पढ़ते हैं, चाहे कोई भी हम कुछ भी अस्कार कर रहे हो, आगे पीछे 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। फिर आपने 2 रकात सुन्नत के बाद सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। देन फिर आपने 2 रकात फर्ज पढ़ के आपने या रज़्ज़ाक़ों की पढ़नी है 200 मरतबा। इसके बाद आपने अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है अपने रिस्क के लिए, अपने कारोबार के लिए, आप बेरोजगार हैं तो उसके लिए दुआएं मांगनी है। आपका पर्स कभी खाली नहीं होगा, इस बात की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गारंटी दी है। और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह देते हैं, यानी कि वो अर्श इलाही होता है, वो अल्लाह ताला की रजा से होता है, वो काम करते हैं जो अल्लाह ताला कहते हैं उन्हें। तो बस अपने हालात को बेहतर बनाएं और अपने दीन को समझें, दीन को फॉलो करें। ये अस्कार जो है इन्हें फॉलो करें, नमाज की पाबंदी करें और इसके बाद अपने हालात आप खुद नोट करेंगे। ये तस्बीह गेम चेंजर है। मैं इतना कह सकती हूँ आपको कि एक वक्त था मेरे फाइनेंशियल हालात भी कुछ अच्छे नहीं थे और ये मुझे किसी ने तस्बीह बताई थी और मैंने ये पढ़ना स्टार्ट किया, जो कि बहुत आसान है। आप फजर की नमाज तो पढ़ते ही होंगे, उसमें आप इसको ऐड ऑन करें और इसकी रूटीन बनाएं। यकीन करें आपके रिस्क में बरकत होगी, आपके दिन में बरकत होगी, आपके कारोबार में बरकत होगी, यानी कि हर चीज में बरकत ही बरकत होगी। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।